अस्सलाम वालेकुम। आज इंतहाई अहम टॉपिक पर हम बात करना चाह रहे हैं और ये अलमिया हमारे ख़ित्ते में बहुत ज़्यादा है कि कोविड-19 जो पूरी दुनिया को एक पेंडेमिक के तौर पर अपनी लपेट में लिए हुए, उस पर जो मिथ हैं हमारे माशरे में, यानी मिथ को उर्दू में आप कह लें खराफात जो हैं, या फ़र्ज़ी दास्तानें हैं, फ़र्ज़ी किस्से हैं, खराफात कह लें जो भी, तो वो हमारे ख़ास तौर पर इंडो पाक जो मुल्क हैं, इनमें बहुत ज़्यादा इस तरह की मिथ्स जो हैं वो परवान चढ़ती हैं किसी भी इस तरह के वाक़े या इस तरह के साने में। तो हम आज कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसी खराफात या फ़र्ज़ी दास्तानें किस्से जो हैं, जो कोविड-19 के हवाले से हमारे माशरे में प्रिवेल कर रहे हैं, उनको डिस्कस किया जाए ताकि लोग जो गुमराही की तरफ जा रहे हैं, कोरोना वायरस का इलाज जो है वो ऐसी चीज़ों से करने की कोशिश करते हैं, अगर खुदा न खास्ता किसी को हो जाए तो ये, क्योंकि ज़िंदगी और मौत का मसला है, इसलिए इस पर यकीनन कुछ ऐसी जो खराफात हैं उनको मंजर आम पर लाना चाहिए। तो मेरे साथ इस कार खैर में अमेरिका से एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर जुनैद, और डॉक्टर जुनैद जो हैं वो ICU स्पेशलिस्ट हैं और पल्मोनोलॉजिस्ट हैं और 12-13 साल से अमेरिका में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। और उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि अमेरिका में भी, क्योंकि कोविड-19 ने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी को दरहम बरहम किया, तो आपने बहुत ज़्यादा केसेस भी हैंडल किए, तो हमें आप बताएंगे कि ये जो मिथ है हमारे एरियाज़ में परवान चढ़ रही हैं या लोगों तक पहुंचती हैं वसी पैमाने पर, उसके बारे में कुछ क्लियरेंस हम आज की वीडियो के ज़रिए कर लें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जुनैद साहब। डॉक्टर जुनैद साहब, पहली तो मिथ ये है कि लोग कहते हैं कि कोविड-19 अगर हो जाए, अगर किसी को कोरोना हो जाए तो वो सुर्ख प्याज जो है वो उसकी बहुत बड़ी ट्रीटमेंट है। तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे? सुर्ख प्याज का वाकई कोई असर है कोविड-19 के रिकवरी में पेशेंट में? अस्सलाम वालेकुम सागिर साहब, क्या हाल है? खैरियत हैं आपके? हाँ, तो आपका जो पहला सवाल है कि कोरोना और सुर्ख प्याज के इस्तेमाल से कोरोना नहीं होता या उससे उसका इलाज होता है, तो ये बात कहीं से भी साबित नहीं होती। इस किस्म की बेशुमार अफ़वाहें जो हैं वो गर्दिश में हैं कि आप मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल कर लें तो आपको कोरोना नहीं होगा, या आपको कोरोना से बचाव हो जाएगा, या कोरोना का इलाज हो जाएगा उससे। लेकिन ऐसी कोई भी बात जो है साइंटिफिक उससे स्टडी से कहीं से भी साबित नहीं है। तो मेरा ख़्याल ये है कि इस किस्म की अफ़वाहों को फैलाने से इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि कई लोग जो हैं फिर वो इन्हीं बातों पे बिलीव करके फिर वो प्रॉपर जो उसका इलाज डॉक्टर से करवाना चाहिए वो नहीं करवाएंगे और इसी में लगे रहेंगे, और इससे उनको नुकसान होने का अंदेशा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आजकल एक और नई मिथ भी हमारे पाकिस्तान में और इंडिया में चल रही है कि ऑस्ट्रेलिया में एक रिसर्च हुई है जिसमें वो कहते हैं कि बनाना जो है, केला जो है, वो उससे वैक्सीन तैयार हो रही है, और केला अगर एक केला रोज़ाना खाएं तो कोविड-19 से बचा जा सकता है, या केला कोविड-19 की रिकवरी में कोई रोल अदा करता है। तो इसके बारे में क्या कहेंगे? हाँ, ये भी सुनने में आया है कि एक केला रोज़ खा लेंगे तो कोरोना नहीं होगा। मैंने जैसे पहले कहा आपको कि इस किस्म की बातें जो हैं वो हम उड़ानी नहीं चाहिए। कहीं से भी कोई भी स्टडी नहीं है, कोई साइंटिफिक नॉलेज नहीं है, किसी एक्सपर्ट ने इस बारे में कोई ओपिनियन नहीं दी है। ये बस लोगों ने अपनी मन घड़त बातें हैं, और ये लोग फैलाते रहते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए। बड़ा आसान हो गया कि मिस इन्फॉर्मेशन को फैलाना, और इस बारे में बड़ी एहतियात करनी चाहिए। और मैं इस चैनल के हवाले से मैं जो आपके नाज़रीन हैं उनको मशवरा भी दूंगा कि कोई भी बात जब तक कि उसके बारे में आपको हतमी तौर पे मालूम नहीं है कि ये सही है, उसको खामख़ा में दूसरों तक मत फैलाइए। इससे मिस इन्फॉर्मेशन ज़्यादा क्विकली तेज़ी से फैलती है और लोग उस पर ज़्यादा बिलीव करने लगते हैं और डॉक्टर की बातों पे बिलीव नहीं करते, और उससे फिर वो इलाज में करवाने में झिझक महसूस करते हैं, और जो है उसके फिर बहुत ही मनफी असरात उन पे और उनके घर वालों की ज़िंदगी पे मुरतब हो सकते हैं। जी ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, मैंने पाकिस्तान में देखा है कि बहुत ही क्वालिफाइड लोग भी, इवन DIGSSP के लेवल के जो लोग हैं, वो कोविड-19 के खौफ से या एहतियाती तदाबीर के तौर पर गर्म पानी पीते हैं, और गर्म पानी जो है वो कहते हैं कि इससे को प्रोटेक्शन मिल सकती है, या कोविड-19 अगर हो जाए तो गर्म पानी पीने से उसकी क्या कोई रिकवरी में मदद है। ये भी एक बहुत बड़ी मिथ है, इसको भी आज हम मेरे प्रोग्राम के तवज्जुह से आप क्लियर कर दें।
हाँ, ये भी सुनने में आया है कि गर्म पानी पिएँगे तो कोरोना नहीं होगा। मैंने जैसे पहले भी कहा कि इन चीज़ों में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है, कोई साइंटिफिक प्रूफ इस बात का नहीं है। ये सब मिथ हैं और इनको डिबंक करना ज़रूरी है। और इसलिए मैं बड़ा इसको एप्रिशिएट करना चाहता हूँ आपकी इस एफ़र्ट को कि आप अपने चैनल के ज़रिए लोगों तक सच बात जो हक़ाइक़ पे मबनी है और साइंटिफिक नॉलेज पे मबनी है, वो आप लोगों तक पहुँचाना चाह रहे हैं। ठीक है डॉक्टर साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी आजकल मैं देख रहा हूँ, बल्कि प्रैक्टिस है लोगों की, कि अदरक का कहवा जो है वो लोग इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं कि अगर कोविड-19 हो जाए, अगर कोरोना हो जाए, तो अदरक का जो कहवा है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और उससे रिकवरी में बड़ी मदद मिलती है। तो इस बारे में भी क्लियर कर दें, और हम चाहेंगे कि सारी वो जो मिथ हैं वो क्लियर हों वन बाय वन। अदरक का कहवा पीने से तो कोई कोरोना पे कोई ख़ास इफ़ेक्ट नहीं होता, लेकिन हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी को कोरोना हो तो कोशिश करें कि उनको डिहाइड्रेशन ना हो। तो किसी किस्म का भी फ्लूइड, अगर वो जूस पीना चाहते हैं, चाय पीना चाहते हैं, कहवा पीना चाहते हैं, जो भी है, लेकिन पानी को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें कि उनको डिहाइड्रेशन ना हो। डिहाइड्रेशन की वजह से उनको मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं उनकी हेल्थ के ऊपर। तो किसी भी किस्म का लिक्विड फॉर्म में आप लेना चाहें तो वो आप ले सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बड़ी मज़ाक़ा खेज़ एक दास्तान है जो जैसे ही कोविड-19 जो है वो पहली मरतबा रिपोर्ट हुआ और उसके बाद वो 2-4 ममालिक में फैला, तो बिल गेट्स के नाम से मंसूब करके नैनो चिप की बात की गई कि ये जो वैक्सीन है इसके जो है वो इसके ज़रिए इंसानों को कंट्रोल करने के लिए जो है वैक्सीन जो है वो उसमें को नैनो चिप जो है वो इंजेक्ट की जाएगी इंसानों में, और उसके ज़रिए पूरी दुनिया के आबादी को या पूरी दुनिया के इंसानों को कंट्रोल किया जाएगा। तो बिल गेट्स तो अपनी बीवी को बेचारा कंट्रोल नहीं कर सका। तो इसके बारे में क्या कहेंगे? ये नैनो चिप की बड़ी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। ये बात बहुत सुनने में आई है और सुन के इसको हंसी भी आती है और अफसोस भी होता है कि लोग इस किस्म की बातें उड़ा देते हैं और लोग इसको फैला देते हैं बग़ैर किसी किस्म की कोई उनको इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, किसी तरह उन्होंने इसको कंफर्म नहीं किया, बस किसी सुना और आगे उन्होंने बात को फैला दिया। ये बहुत डेंजरस है। लोग से इस बात को इतना उनको एहसास नहीं होता कि गलत इन्फॉर्मेशन फैलाना जो है ये बहुत डेंजरस है। लोग फिर वैक्सीन पे ट्रस्ट नहीं करेंगे, वैक्सीन लगवाएंगे नहीं और फिर सिचुएशन बिगड़ती रहेगी। अब आप देख लें पूरी दुनिया में, अपने बरादर मुल्क इंडिया में ही देख लें आपके क्या वहाँ किस तरह बेचारे लोग जो हैं मुसीबत में हैं और पूरी दुनिया इस वबा की लपेट में है। तो इस किस्म की मिस इन्फॉर्मेशन फैला कर जो है मुझे नहीं पता इनको क्या हासिल होता है, लेकिन ये इससे बिल्कुल ठीक है एहतियात करनी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, वुहान में जब ये पहली मरतबा कोविड-19 की खबर आई मंजर आम पर, तो ये एक और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो गर्दिश करती रही और अभी तक वो गर्दिश कर रही है कि ये 5G टेक्नोलॉजी के साथ कोरोना वायरस का कोई ताल्लुक़ है और ये कोविड-19 जो वायरस है बेसिकली 5G टेक्नोलॉजी से फैला है। इस बारे में भी आज क्लियर कर दें, क्योंकि आप 12-13 साल एक्सपीरियंस है आपका पल्मोनोलॉजिस्ट का और आप डील भी कर रहे हैं कोविड-19 के पेशेंट्स को अमेरिका में। ये भी ज़रा इसकी पिक्चर भी क्लियर कर दें कि 5G से क्या ताल्लुक़ है कोविड-19 का। जैसे पहले भी कहा मैंने कि वैक्सीन में चिप होना और ये 5G नेटवर्क और ये सब बेकार की बातें हैं और इन बिल्कुल भरोसा नहीं करना चाहिए। और मैंने खुद वैक्सीन लगाई हुई है, मुझे दोनों शॉट लग चुके हैं अब तक। 5-6 महीने मुझे हो भी गए हैं। मेरी बेगम ने भी वैक्सीन लगाई है, वो भी डॉक्टर हैं अमेरिका में। तो ये बिल्कुल फजूल की बात है कि इस किस्म की बातें लोग फैला देते हैं बग़ैर किसी उसके कंफर्मेशन के और जैसे उड़ी उड़ाई बातों पे यकीन कर लेते हैं और ये लोग समझते हैं कि इसका कोई नुकसान नहीं है। इसका बहुत शदीद नुकसान है। इस तरह की बातें ही लोगों में फिर झिझक पैदा कर देती हैं कि वो वैक्सीन नहीं लगवाते और वो ना सिर्फ उनको उनकी अपनी सेहत के लिए मुज़र है, बल्कि ये एक वबाई मर्ज़ है। इसमें पूरी कम्युनिटी सब लोगों के लिए ये नुकसानदेह है कि अगर लोग सारे जी ठीक डॉक्टर साहब, ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, कोरोना वैक्सीन से जो ब्लड क्लॉटिंग जो है खून का जमना रगों में, इसके बारे में क्या कहेंगे? क्या वैक्सीन जो है वो लोगों को लगाने से लोग महफूज रहेंगे? और जैसे कि कुछ खबरें भी आ रही कि ब्लड क्लॉटिंग होती है और कुछ लोगों की मौत भी हुई है, इस बारे में क्या आपकी माहिराना राय है? आपकी बात बिल्कुल सही है। कोरोना से खून जो है वो रगों में जम जाता है। ये कॉम्प्लिकेशन हमने भी अमेरिका में यहाँ मरीज़ों में देखी है।
اور یہ کبھی کبھار اتنی سیریس بھی ہو جاتی ہے کہ اس کی وجہ سے پیشنٹ کی ڈیتھ ہو جائے. تو یہاں پہ ہم عام طور پہ ان کو کسی قسم کا خون پتلا کرنے والی دوا دیتے ہیں، یا تو وہ ڈسپرین ہے یا ہیپرین ہے، یا اور بھی کافی ساری دوائیں ہیں جو ہم دیتے ہیں تاکہ ان کو یہ کمپلیکیشن نہ ہو. تو یہ بات صحیح ہے کہ کرونا خون کو رگوں میں جما سکتا ہے، اور یہ دیکھا گیا ہے کہ جو جن کو سیریس بیماری ہے، جو آئی سی یو میں ایڈمٹ ہیں، ان میں تو یہ بہت کامن ہے، اور اس سے آدمی کی جان بھی جا سکتی ہے. تو اس کے لیے ہم یہاں پہ علاج کرتے ہیں. یہاں میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ویکسین کے ساتھ بھی دیکھا گیا ہے کہ ویکسین لگوانے کے بعد بھی بہت ہی کم لوگوں میں ریشو اس کا بہت ہی کم ہے کہ ان میں خون جم گیا ان کی رگوں میں، اور ان کو کمپلیکیشن ہوئی. آپ نے دیکھا ہوگا نیوز میں ایسٹرازینیکا کے ساتھ اور جانسن اینڈ جانسن کے ویکسین کے ساتھ یہ ہوا. لیکن اس کے باوجود بھی جو ویکسین سے کلاٹ بنتا ہے اس کا ریشو بہت ہی کم ہے اس کے مقابلے میں جو وائرس لگنے کی وجہ سے جو کلاٹ جمتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ویکسین پھر بھی لی جائے، کیونکہ رسک کلاٹنگ کا یا خون کے جمنے کا ویکسین کے ساتھ انتہائی کم ہے اس کے مقابلے میں جو وائرس کی وجہ سے خون کے جمنے کا خدشہ ہے. تو ویکسین پھر بھی ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے کہ ویکسین لی جائے، اور جو بھی ویکسین اویلیبل ہے آپ کے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، نیکسٹ سوال یہ ہے کہ کووڈ 19 کی جو ویکسین ہے وہ گو کہ اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ انسانی اس وقت جان بچانے میں اور اس المیہ سے نکلنے کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن کیا اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں؟ کیا شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم سائیڈ ایفیکٹ ہوں گے انسانی جانوں پر اس ویکسین کے؟ ویکسین کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں، لیکن بہت معمولی سے سائیڈ ایفیکٹ ہیں جو کسی بھی ویکسین کے عام طور پہ ہوتے ہیں. اگر فلو کی ویکسین لگائیں اسی طرح کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. جب میں نے بھی ویکسین لگائی تھی، بازو میں 1-2 دن درد رہا، ہلکا سا لو گریڈ فیور رہا. جب سیکنڈ ڈوز لگائی ویکسین کی تو تھوڑا سا سر میں درد بھی ہوا، فیور بھی رہا، لیکن 24 گھنٹے کے اندر وہ سب ٹھیک ہو گیا. یہ سائیڈ ایفیکٹ جو ہیں یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی باڈی کا امیون سسٹم جو ہے وہ کام کر رہا ہے اور ریئیکٹ کر رہا ہے اس ویکسین کو. تو یہ کوئی بری چیز نہیں ہے، یہ تھوڑی سے سائیڈ ایفیکٹس ہونا ویکسین کے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا امیون سسٹم کام کر رہا ہے اور ویکسین کے خلاف اور وائرس کے خلاف جو ہے وہ اینٹی باڈیز بنانا شروع کر دی ہیں اس نے ویکسین کے نتیجے میں. تو اس میں کچھ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، بس سائیڈ ایفیکٹ بہت معمولی سے ہیں، اور کوئی ایسے نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کو کوئی کام سے چھٹی لینی پڑے گی، ایسا کچھ ہے. زیادہ تر لوگوں میں، میجورٹی میں، ہاں کچھ لوگ ہیں جن کو ذرا زیادہ شدید سائیڈ ایفیکٹ بھی ہوئے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ بہت ہی کم لوگ ہیں جن کو آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں کہ جن کی خدا نخواستہ ویکسین لگانے سے ڈیتھ ہوئی ہے. لیکن زیادہ تر یہ ویکسین جو ہے انتہائی سیف ہے، اور سائیڈ ایفیکٹ بھی بہت معمولی ہیں جو کچھ زیادہ شدید بیماری نہیں کرتے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ پکچر بھی کلیئر کر دیں کہ کچھ لوگوں کو جب کووڈ 19 سے وہ ریکور کر جاتے ہیں، الحمدللہ، وہ انہیں مائلڈ ہوتا ہے یا سویئر ہوتا ہے یا مڈل سچویشن کا اٹیک ہوتا ہے، تو کیا وہ ان کے لیے بھی ویکسین ضروری ہے؟ وہ ویکسین لگوائیں اور 2 ڈوزز ہی لگوائیں ویکسین کی؟ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر انہیں کووڈ 19 ہو جائے تو ان کی اینٹی باڈیز جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہیں اور انہیں ویکسین کی ضرورت نہیں. تو اس بارے میں بھی ذرا تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ کیا کرنا چاہیے. کچھ لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ مجھے تو کورونا آلریڈی ہو گیا ہے تو مجھے ویکسین کی کیا ضرورت ہے. یہ بات غلط ہے. جو کورونا آپ کو جب ہو گیا ہے تو آپ کے ہاں اینٹی باڈیز تو باڈی میں آپ کے ڈیولپ ہو گئی ہیں، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے کہ ان اینٹی باڈیز کتنے عرصے تک آپ کو بچائے رکھیں گے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ کورونا ہونے کے باوجود بھی ویکسین لگوائی جائے. ہاں، ویکسین کب لگوائی جائے یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کتنا سیویئر انفیکشن ہوا تھا اور آپ کو کس قسم کی ٹریٹمنٹ اس کووڈ کے لیے، وائرس کے لیے آپ کو ملی تھی. تو میں اس پہ یہی کہوں گا کہ آپ اپنے قریب سے قریب کوئی بھی آپ کا جو ڈاکٹر ہے آپ اسے مشورہ کریں. اگر آپ کو کورونا ہو چکا ہے تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ کس ٹائم پہ ویکسین لینا آپ کے لیے سیف ہے. اور میں پھر دوبارہ یہی کہوں گا کہ کورونا اگر آپ کو ہو بھی گیا ہے تب بھی آپ ویکسین لگوائیے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ویکسین کے بارے میں ایک متھ یہ بھی ہے کہ وہ اب نینو چپ سے نکل کے لوگ اس طرف آ گئے کہ اگر وہ ویکسین لگوائیں گے تو انفرٹیلٹی، یعنی مطلب جو اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت ہے وہ کم ہو جائے گی. اور یہ بیسیکلی یہاں پر یہ بہت بڑی فرضی داستان ہے کہ مسلمانوں کی یہ آبادی، جیسے کہ پولیو ویکسین کے بارے میں یہ عرصہ دراز سے چلا آ رہا ہے کہ وہ جناب انفرٹیلٹی پیدا کر دی اور
جو ہے مسلمانوں کی جو آبادی بڑھنے سے روک رہا ہے یہ ویکسین. تو یہ کووڈ-19 کی ویکسین کے بارے میں بھی اب اسی طرح کی کانسپریسی تھیریز آنے لگ گئی ہیں. تو اس بارے میں کیا وضاحت ہے, کیا آپ کی ماہرانہ رائے ہے؟ ایک بات یہ بھی سننے میں آئی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ویکسین لگائیں گے تو انفرٹیلیٹی ہو جائے گی, کہ آپ کے خدا نخواستہ فیوچر میں بچے پیدا نہیں ہوں گے. یہ اس قسم کی باتیں کوئی بھی نئی نہیں ہیں, یہ سالوں سے چلی آ رہی ہیں. جب بچوں کو شروع میں جو ویکسین لگانا شروع کی تھی, جس میں خسرہ کی اور اس کی سب چیزوں کی تھیں, اس وقت بھی یہ باتیں اڑی ہوئی تھیں. اور دیکھیں ماشاءاللہ پاپولیشن کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. تو یہ اس کی باتوں پہ بلیو نہیں کرنا چاہیے کہ یہ خواہ کے لوگ اڑاتے ہیں. یہ وہی لوگ اڑاتے ہیں جو چاہتے نہیں ہیں کہ لوگ ویکسین لیں. اب مجھے نہیں پتہ ان کا مقصد کیا ہے اس بات سے لوگوں کو مس گائڈ کرنے کا, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ویکسین کی وجہ سے کسی بھی مرد یا عورت کی فرٹیلیٹی پہ کوئی فرق, کسی قسم کا فرق نہیں پڑ سکتا. اچھا ڈاکٹر صاحب, کون سی ویکسین جو ہے وہ امریکہ میں, آپ کیونکہ کافی زیادہ کیسز تھے لاکھوں کی تعداد میں اور آپ نے کافی اس میں فیس بھی کیا, تو ماہرانہ رائے آپ کی کیا ہے کہ کون سی ویکسین جو ہے دنیا میں وہ سب سے مؤثر اور سب سے سیف ہے, اور کون سی ویکسین لوگوں کو لگوانی چاہیے؟ نمبر وائز اگر آپ بتا دیں تو. کچھ لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ بھائی کون سی ویکسین ہے جو سب سے بیسٹ ہے, کون سی ویکسین ہے میں وہ لگواؤں. تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ ہم ایسے ملک میں ہیں کہ جہاں پہ ہمارے پاس فائزر اور ماڈرنا جیسی ویکسین اویلیبل ہے, جس کی ایفیکیسی بڑی اچھی ہے. لیکن میں آپ کو مشورہ ہی دوں گا کہ ویکسین سب سے اچھی وہی ہے جو آپ کے پاس اویلیبل ہے, جو آپ کے ملک میں لگ رہی ہے. آپ وہی ویکسین لگوائیے جو وہاں پہ اویلیبل ہے, کیونکہ اس وقت ضروری زیادہ یہ ہے کہ ہم جلد سے جلد زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ویکسین لگائیں, بجائے اس کے کہ ہم انتظار کریں کہ سب سے اچھی ویکسین آئے گی تب وہی لگائیں گے. تو میں مشورہ یہی دوں گا, جو بھی ویکسین اویلیبل ہے, آپ جہاں پہ بھی ہیں, آپ ٹرکی میں ہیں, آپ پاکستان میں ہیں, آپ امریکہ میں ہیں, جو بھی ویکسین اویلیبل ہے آپ پلیز اس کو لگوائیے, تاکہ اس وبا کا جلد سے جلد خاتمہ ہو اور دنیا دوبارہ سے نارمل ہو سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کو کووڈ ہو جائے یا کوئی ویکسین لگوا لے تو اسے پھر ماسک کی ضرورت نہیں ہوتی. تو ماسک جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کے لیے ضروری نہیں ہے, دوسرے لوگوں کے لیے ضروری, جنہیں بھی نہیں ہوا یا جنہوں نے ویکسین نہیں لگوائی. اس کی بھی ذرا تھوڑی سی رہنمائی فرما دیجئے کہ ماسک کے بارے میں کیا امریکہ میں پریکٹس ہے اور کیا پریکٹس کرنی چاہیے ہمیں. کچھ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے ویکسین لگوا لی تو پھر ہمیں کوئی ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ سوشل ڈسٹینسنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ہم جو بھی دل چاہتے ہیں ہم کر سکتے ہیں. یہ بھی غلط ہے. ویکسین جو ہے, بہترین سے بہترین ویکسین بھی جو ہے وہ تقریباً 90-95% افیکٹو ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو 100% پروٹیکشن اس سے مل جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ ویکسین لگانے کے بعد ویکسین وائرس سے آپ کو پروٹیکٹ کر رہی ہے, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وائرس آپ کے جسم میں داخل ہو اور آپ اس کو کھانسی کے ذریعے, چھینک کے ذریعے آپ دوسرے لوگوں تک پھیلا دیں. تو آپ کو تو شدید بیماری نہیں ہوگی, لیکن وائرس آپ پھر بھی دوسروں تک پھیلا سکتے ہیں. تو اس لیے ریکمنڈیشن یہی ہے کہ ویکسین لگنے کے باوجود بھی آپ نے جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں ان کو آپ نے فالو کرنا ہے. آپ نے ماسک بھی پہننا ہے, ہاتھ بھی دھونے ہیں, اور ایوائڈ کرنا ہے کہ 6 فٹ کا یا فاصلہ جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے رکھیں. بہت شکریہ. ڈاکٹر جنید زیدی صاحب تھے ہمارے ساتھ, جو کہ ICU اسپیشلسٹ اور پلمونالوجسٹ ہیں, امریکہ میں 12 سال سے پریکٹس کر رہے ہیں. تو میں نے کوشش کی ہے کہ انفارمیشن اور اویئرنیس کے حوالے سے جو بھی کووڈ-19 کے بارے میں متھ ہے یا خرافات یا فرضی داستانیں ہیں, ان کو آج کے اس ایپیسوڈ ویڈیو کے ذریعے میں کلیئر کروں اور دوستوں کو یہ ایک معلومات دوں جو کہ اتھینٹک معلومات ہیں کہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ 12 سال سے پریکٹس کر رہے ہیں امریکہ میں, اور ان کی زبانی کیا کیا چیزیں ٹھیک ہیں اور کیا کیا چیزیں غلط ہیں. تو اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ مزید معلومات اور اویئرنیس کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے. بہت شکریہ.